अज़ीज़ तलबा तलबात, हमारा अगला मौजू है शिरक। शिरक के मौजू को समझने की कोशिश करेंगे। शिरक के लुग़वी मानी है हिस्सादार या साजीपन, यानी किसी को साझीदार ठहराना, किसी को हिस्सादार ठहराना, या किसी के बारे में ये सोचना कि वो भी उसका कोई इसमें हिस्सा या किरदार है। तो शिरक जो है वो यहाँ पे जो शरई इस्तिलाह है उसमें अल्लाह ताला की ज़ात सिफ़ात के साथ किसी दूसरे को शरीक ठहराना शिरक कहलाता है। तो सिफ़ात, ज़ात और सिफ़ात ये दो अलग अलग इस्तिलाहात हैं, और दोनों में किसी को शरीक ठहराना, दोनों में किसी को बराबर समझना, अल्लाह ताला के बराबर समझना, यानी खुदा के बराबर समझना, पैदा करने वाले के बराबर समझना, ये शिरक के ज़मरे में आता है। अब ज़ात की शिरक जो है वो यानी ये समझना कि अल्लाह ताला की ज़ात के अलावा कोई दूसरा खुदा है या कोई दूसरा उस जैसा मौजूद है, कोई दूसरा ऐसा है जिसने यानी जिसमें वो सारी सिफ़ात मौजूद है जो हम अल्लाह ताला में मानते हैं, तो वो उसकी ज़ात में शिरक हो जाता है। उसके अलावा कुछ सिफ़ात में भी शिरक का शाइबा पाया जा सकता है। हम जानते हैं कि कुछ सिफ़ात ऐसी हैं जो सिर्फ़ अल्लाह ताला की हैं। मिसाल के तौर पर इंसानों को पैदा करना सिर्फ़ अल्लाह ताला ने पैदा किया है, कोई और यानी अल्लाह ताला के अलावा कोई ऐसी ताकत नहीं है जो किसी इंसान को, किसी जानदार को पैदा कर सके। अब उसके अलावा कोई ऐसी हस्ती नहीं है कि जो किसी इंसान की ज़िंदगी दे सके, उसको सेहत दे सके, उसको तंदुरुस्ती दे सके, उसकी ज़िंदगी कम हो तो लंबी कर सके, उसको रिज़्क दे सके, उसको सांस लेने के लिए हवा और ऑक्सीजन फराहम कर सके, उसको सोने और काम करने के दरमियान वक्फे के लिए और बेहतरीन तरतीब के लिए दिन और रात दे सके, सूरज को मशरक़ से निकाल सके और मगरब से ग़ुरूब कर सके, दिन और रात को आपस में बदल सके। ऐसी ये तमाम सिफ़ात जो है वो अल्लाह ताला की सिफ़ात हैं, और इसके अलावा कोई दूसरी हस्ती ऐसी नहीं है जो ये सारे काम इस तरह से कर सके जिस तरह से अल्लाह ताला ने किए हैं। तो ऐसे अगर हम ये समझते हैं कि उसके अलावा कोई ऐसी ज़ात है जो ऐसे काम कर सकता है, तो वो हम उस सिफ़ात की शिरक के ज़ुमरे में आते हैं। अब हमारी ये ज़िम्मेदारी है कि अपने जो तलबा व तालबात हैं, हमारे जो हल्का अहबाब है, हमारे जो दोस्त हैं, जहाँ तक हमारी आवाज़ पहुँच सकती है वहाँ तक हम अपनी इस आवाज़ को पहुँचाएँ और लोगों को ये बावर करवाएँ, लोगों को ये तालीम दें, लोगों को ये तरगीब दें, लोगों को ये समझाएँ कि सिर्फ शिरक जो है वो एक यानी शिरक है क्या, और कौन कौन सी ऐसी बातें हैं जिनमें अगर हम कुछ इस तरह से सोचेंगे या इस तरह से अमल करेंगे तो वो शिरक के ज़ुमरे में आ सकता है। क्योंकि शिरक को ज़ुल्म अज़ीम करार दिया गया है, और ये एक बड़ा गुनाह, शिरक करना जो है वो एक गुनाह कबीरा और एक बड़ा गुनाह है। तो हमारे ऊपर ये लाजमी है कि हम अपने तलबा तालबात को, अपने जो दोस्त अहबाब हैं, या जहाँ तक हमारी आवाज़, जहाँ जो हमारा हल्का अहबाब है, उन्हें हम लोगों को ये बताएं कि ये जो सिफ़ात हैं ये सिर्फ अल्लाह ताला की सिफ़ात हैं। उसके अलावा किसी ज़ात के बारे में ये समझना, ये सोचना कि वो ये सिफ़ात किसी और में भी पाई जाएंगी, ये जो है उसके शिरक के ज़ुमरे में आता है। और शिरक के बारे में बड़ी सख्त किस्म की वईद है, बड़ी सख्त किस्म की सज़ाएँ हैं। और मुशरिक जो है वो यानी मुशरिक होता ही वो है जो ऐसा शख्स हो जो खुदा को, जो किसी गैर को जो खुदा की ज़ात और सिफ़ात में शरीक ठहराए, शामिल करे, या खलकत के कुछ ऐसे अमूर जिनको सिर्फ खुदा जो है वो उनको चला रहा है, उनको किसी और की तरफ मंसूब करे, जैसे रोज़ी देना, रिज़्क देना और तंदुरुस्ती देना। ये सारी सिफ़ात अगर हम किसी और में ढूंढने की कोशिश करेंगे, किसी और के बारे में सोचेंगे कि उसमें ये सिफ़ात मौजूद हैं, तो फिर वो ऐसा करने वाला ये शिरक है और ऐसा करने वाला मुश्रिक कहलाएगा। तो शिरक जो है वो यहाँ पे थोड़ी सी तफसीर के साथ देख भी लेते हैं कि शिरक की जो वो कितनी किस्में हैं। तो हमें इस ज़हन में रखना चाहिए कि शिरक की 3 अक़साम हैं। पहली है शिरक फिल इबादात, दूसरी है शिरक फ़िज़ात, और तीसरी है शिरक फ़िस्सिफ़ात। अब शिरक फिल इबादात या इबादत में जो है वो किसी दूसरे को ये समझना कि ये अल्लाह ताला के अलावा किसी और के बारे में समझना कि ये इबादत के लायक है,
اور اس کی عبادت کی جائے اور اس کو عبادت کرنی چاہیے، یا عبادت کا یا سجدے کا یا اس کا مستحق ہے، تو وہ جو ہے وہ یعنی اس طرح ایسا سمجھنا جو وہ شرک فی عبادت یا عبادات میں شرک آتا ہے، جس سے ہمیں بچنا چاہیے، اور اپنے حلقۂ احباب اور اپنے دوست رشتہ داروں کو بھی بتانا چاہیے کہ جو ہے وہ صرف اللہ کی ذات جو ہے وہ عبادت کی جو ہے وہ اسی کی روادات صرف جو اللہ کی ذات ہے، اور ہمیں چاہیے کہ ہم صرف اللہ کی عبادت کریں، اس کے علاوہ کسی کو اس قابل نہ سمجھیں اور اس کو قابل نہ ٹھہرائیں کہ کسی اور کی بھی عبادت کی جا سکتی ہے۔ اب شرک فی ذات، جیسے کہ پہلے بتایا گیا ہے کہ ایسا کہنا کہ اللہ کے علاوہ کوئی دوسری ذات بھی موجود ہے، یا کوئی ایسا دوسرا ہے جو اللہ تعالیٰ کی طرح جو ہے وہ کائنات کا نظام کو چلا رہا ہے، جو چلا سکتا ہے یا چلائے گا، تو اس طرح سے تمام جو ہے وہ یہ جو صفت ہے وہ صفت شرک فی ذات کہلاتی ہے۔ جس طرح کے مجوسی جو وہ دو خداؤں کو مانتے ہیں، تو وہ شرک فی ذات کی ایک مثال ہے۔ اب شرک فی صفات سے مراد ہے کسی ذات شخصیت وغیرہ میں اللہ تعالیٰ جیسی صفات ماننا شرک فی صفات کہلاتا ہے۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ جیسی صفات کسی نبی علیہ السلام میں ماننا، کسی ولی رحمۃ اللہ علیہ میں ماننا، یا کسی اور زندہ میں ماننا، یا فوت شدہ میں ماننا، یا کسی بھی صورت میں جو اللہ تعالیٰ کی جو صفات ہیں وہ کسی اور میں ماننا، وہ ہر صورت میں اور ہر دور میں جو وہ شرک قرار دیا گیا ہے اور شرک قرار دیا جاتا رہے گا، اور وہ شرک ہے، اور شرک ایک ایسا ناقابل معافی جرم اور ظلم عظیم ہے، اس سے ہمیں ہر صورت میں بچنا چاہیے۔ اب جو ہے وہ یہاں پہ ہم کچھ جو ہے وہ یعنی بڑی باریک سے جو ہے نا وہ فرق ہوتا ہے شرک میں، اور ہم جو سوچتے ہیں تو اس طرح سے ہمیں چاہیے کہ ہم باریک بینی سے اپنے آپ کو بھی ایسے شرک سے اور ایسے عمال سے بچائیں، اور اس کے علاوہ ہم اپنے طلباء طالبات کو، اپنے دوست احباب کو، جہاں تک ہمارا بیسٹ چلتا ہے، ہم ان لوگوں کو جو ہے وہ یعنی یہ سکھانے کی، یہ بتانے کی کوشش کریں کہ یہ جو معاملات ہیں، یہاں پہ ذات میں شرک ہے، یہاں پہ عبادات میں شرک ہے، یہاں پہ صفات میں شرک ہے، اور جو صفات میں شرک ہے وہ زیادہ پیچیدہ اور زیادہ یعنی اس کا امکان زیادہ ہوتا ہے۔ جو ذات میں شرک ہے وہ تو ایک خاص عقیدہ یا کوئی خاص مذہب رکھنے والے اس شرک کا ارتکاب کر سکتے ہیں، باقی عام حالات میں جو ہے وہ اس کا امکان کم ہوتا ہے۔ لیکن جو عبادات ہیں اور اس کے علاوہ جو صفات میں شرک ہے، یہ بہت ممکن ہے، اور اس میں ہمیں جو بعض دفعہ اندازہ بھی نہیں ہوتا، اور ہم شرک کا ارتکاب کر بیٹھتے ہیں، اور شرک کا ارتکاب کر رہے ہوتے ہیں، اور انجانے میں بھی کر رہے ہوتے ہیں، جان بوجھ کے بھی کر رہے ہوتے ہیں، اور یہ سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ یہ شرک نہیں ہے۔ تو اس سے یہ ایک ایسا عمل ہے کہ اگر ہم اسے یعنی ایک تو عمل ایسا ہے کہ جسے ہم غلط سمجھیں تو اس کی پھر ہم معافی تلافی یا کچھ کر سکتے ہیں، کچھ ایسے عمال ہوتے ہیں جن کو ہم صحیح سمجھتے ہیں اور ان کو جاری رکھتے ہیں، تو اس میں ہماری بچت جو ہو مشکل ہے، اور ہمارے گناہ جو سرزد ہوتا رہتا ہے۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے طلباء و طالبات کو بحیثیت معلم انہیں سمجھائیں، انہیں سکھائیں کہ عبادات میں شرک کیا ہے، اور صفات میں شرک کیا ہے، ذات میں شرک کیا ہے، اور ایسے کون سے عمل ہیں جن کے کرنے سے شرک کا شائبہ تک ہو سکتا ہے، اور ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ جہاں پہ شرک کا شائبہ تک ہو اس سے اپنے آپ کو بھی بچائیں، اور ہمیں اس صورت میں اپنے جو دوست احباب ہیں ان کو بھی تعلیم و تربیت کرنی چاہیے۔ یہ ہماری تربیت کا یہ حصہ ہونا چاہیے کہ ہم ان کو سکھائیں اور ہم ان کو بتائیں کہ یہ جو آپ کے اعمال ہے یہ شرک کے زمرے میں آتا ہے، آپ اس سے بچیں، یہ ہماری ذمہ داری ہے، تو تبھی جا کر ہماری بھی بچت ممکن ہے، ورنہ جو وہ یہ جو اعمال ہیں یہ پھر ہمارے اعمال ضائع ہو جائیں گے۔